अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ TV। आज सुप्रीम कोर्ट ने नई तारीख रकम की है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजों के ऊपर ज़ाब्ता अखलाक का नफाज करती है, उसने आज अपने एक एलामिये में ये बताया है कि सुप्रीम कोर्ट के एक साबिक जज जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी जो हैं, उनके खिलाफ जो मिसकंडक्ट के इल्ज़ामात थे और जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो उनकी तहकीकात की थी, उन इल्ज़ामात की तहकीकात के बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने सदर ममलिकत को यह सिफारिश की है कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो गो के पहले इस्तीफ़ा देके जा चुके थे, अब उनको एक बरतरफ जज तस्वर किया जाए। और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने यह सिफारिश की है कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी को इस्तीफ़ा जो उनका सदर ममलिकत ने मंजूर किया था, अब वो मुस्ताफ़ी जज की बजाय एक बरतरफ जज के तौर पे उनको रिकॉर्ड में लिखा जाएगा। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने सिर्फ एक जुमले में यह बताया है कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट यानी कि ज़ाब्ता अखलाक की खिलाफ वर्जी पर निकाला गया है, मगर ये बात सबको मालूम है क्योंकि जुडिशल काउंसिल की खुली अदालत में जो कार्रवाई होती रही है कि उन पे करप्शन के संगीन इल्ज़ामात थे और इन इल्ज़ामात का सामना करने की बजाय जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इस्तीफ़ा देना मुनासिब समझा। और जब जुडिशल काउंसिल ने इस मामले में मज़ीद गवाहों के बयानात भी रिकॉर्ड करने शुरू किए तो उसी दौरान जस्टिस मुज़ाहिर नकवी ने इस्तीफ़ा देके जान छुड़ाने की कोशिश की। फिर एक आइनी सवाल और कानूनी सवाल ये आया कि क्या कोई रिटायर्ड जज या क्या कोई मुस्ताफ़ी जज जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उसके खिलाफ कार्रवाई कर सकती है या नहीं। तो इसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट के एक पुराना फैसला था जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस इजाजुल हसन का, जिसके मुताबिक रिटायर्ड और मुस्ताफ़ी जजेस के खिलाफ जुडिशल काउंसिल कार्रवाई नहीं कर सकती थी। तो वफाकी हुकूमत ने अटॉर्नी जनरल के जरिए उस फैसले के खिलाफ एक ताख़ीर से अपील दायर की और सुप्रीम कोर्ट ने उस अपील के ऊपर फैसला देते हुए कहा कि जिस सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में इंक्वायरी जारी हो, उस दौरान अगर वो रिटायर होता है या मुस्ताफ़ी होता है तो फिर उस जज के खिलाफ इंक्वायरी जारी रह सकती है और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल उस हवाले से सदर ममलिकत को अपनी सिफारिशात भेज सकती है। तो बज़ाहिर जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी पाकिस्तान की तारीख में पहले सुप्रीम कोर्ट के एक साबिक जज होंगे कि जिनको इस्तीफ़ा देने के बावजूद और इस्तीफ़ा देने के बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मिसकंडक्ट के इल्ज़ामात में बरतरफ किया है। और जैसे हम पहले जानते हैं कि ये बज़ाहिर सिर्फ मिसकंडक्ट नहीं है, जैसा कि जुडिशल काउंसिल की प्रेस रिलीज या एलामिये में बताया गया है, ये करप्शन के संगीन इल्ज़ामात थे जिसमें लाहौर में एक बड़ी कीमती जायदाद जिसके तमाम वारसों के होते हुए उस जायदाद को मज़कूरा जज ने ख़रीदा और तमाम वारसों को उसके बारे में बताया नहीं गया, उन तमाम वारसों को जाहिर भी नहीं किया गया था। और इस हवाले से भी जो सबूत हैं और जो गवाहान हैं वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने पेश हुए थे। तो ये तारीख में पहली बार होगा कि एक मुस्ताफ़ी जज जो कि जस्टिस मुज़ाहिर नकवी थे, उनको अब एक बरतरफ जज के तौर पर याद रखा जाएगा। और ये पहली बार होगा कि किसी करप्शन के संगीन इल्ज़ामात के अंदर एक जज को यूं सुप्रीम कोर्ट से हटाया गया है। और ये भी पहली बार था कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई खुली अदालत में चलाई गई थी और ये वही कार्रवाई थी कि जो जस्टिस मुज़ाहिर नकवी की दरख्वास्त के ऊपर खुली अदालत में चलाई गई थी। अब देखना यह है कि अब इस सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के फैसले के बाद इसका मतलब क्या है कानूनी और आईनी तौर पे। अब जस्टिस मुज़ाहिर नकवी जो हैं, ना तो वो जस्टिस रिटायर हैं और ना ही उनको एक जज के तौर पे लिखा जा सकता है, ना ही उनको पेंशन मिलेगी, ना ही उनको मुराद मिलेंगी। और ये पेंशन और मुराद करोड़ों रुपयों की जो है, इसके अंदर कुछ सरकारी मुलाजम भी थे जो रिटायरमेंट के बाद भी जजेस को मिलते हैं। तो ये तमाम मुराद जो हैं उनसे ले ली जाएंगी और जो पेंशन बज़ाहिर अभी तक तो उनको शायद जारी नहीं हुई थी, जो उनकी बनती थी वो पेंशन भी उनको नहीं मिलेंगी। तो अब जो है उनको सिर्फ जनाब या मुसम्मी मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के तौर पे सरकारी रिकॉर्ड में लिखा जा सकेगा। वो अपने आप को अपने घर के बाहर अपने खतूत में अपने किसी लेटर हेड पे खुद को जस्टिस रिटायर्ड के तौर पे या साबिक जज के तौर पे मुतारफ नहीं करा सकेंगे।
اب ایک اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جوڈیشل کونسل نے ایک جملے میں یہ تو بتا دیا کہ انہوں نے صدر کو سفارش کی ہے کہ جسٹس مظاہر نقوی یا جناب مسمی مظاہر نقوی کو ہٹا دیا جائے اور وہ جج ریٹائرڈ کے طور پہ تصور نہیں ہوں گے، تو اب جو کرپشن کے سنگین الزامات تھے ان کا کیا بنے گا؟ سپریم جوڈیشل کونسل نے تفصیلی اس حوالے سے کوئی فیصلہ جاری نہیں کیا۔ جو کروڑوں روپوں کی کرپشن کے الزامات تھے اس حوالے سے بھی سپریم جوڈیشل کونسل نے نہیں بتایا کہ اب کیا ایف آئی اے یا کیا نیب یا کیا پولیس جو ہے وہ ان کرپشن کے الزامات کی تحقیقات کر سکے گی، کیا مظاہر علی اکبر نقوی جو ہیں ان کو گرفتار کیا جا سکے گا، ان کو نیب کو انکوائری کے لیے طلب کر سکے گا، کیا اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹ جو محکمہ پنجاب کا ہے کیا وہ ان کو گرفتار کر سکے گی؟ اس حوالے سے ابھی بھی کچھ نہیں بتایا گیا، اور میرے خیال میں یہ وہ سوالات ہیں کہ جب تک ان کے تفصیلی جواب نہیں آتے تو یہ ایکسرسائز محض جناب مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف کی گئی ایک آئینی اور قانونی کارروائی لگتی ہے، مگر جو اصل سوال ہے کہ کیا جو اگر کرپشن کی کوئی رقم ہے تو کیا وہ برآمد ہوگی، کیا وہ پلاٹ جو ہیں جو انہوں نے ناجائز طور پہ خریدا جو پلاٹ کیا وہ واپس اصل وارثوں کو ملے گا، اور کیا ان کے بہاف پہ جو ادائیگیاں ہوتی رہی چاہے وہ اسمارٹ سٹی کا نام اس میں آ رہا تھا، رہائشی اسکیموں کا نام آ رہا تھا، تو کیا وہ رقوم جو ہیں کیا وہ واپس ملیں گی؟ تو یہ سارے وہ چیزیں ہیں، اور خاص طور پہ بطور جج جو ان کو پلاٹ ملے، چاہے وہ وفاقی گورنمنٹ کی امپلائیز ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے پلاٹ تھے، چاہے وہ فیڈرل چاہے وہ جو سپریم کورٹ کے ملازمین کی کوآپریٹو سوسائٹی کے پلاٹ تھے، چاہے وہ دیگر پلاٹ تھے جو بطور جج ان کو ملے، کیا اور خاص طور پہ جو سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کی وکلا کی جو اسکیم کے اندر پلاٹ کچھ ججوں کو دیے گئے تھے، کیا اب مظاہر علی اکبر نقوی سے وہ تمام مراد واپس لی جائیں گی یا نہیں؟ کیونکہ ایک طرف جنرل مشرف کو جو ایک آرٹیکل 6 کے تحت سپریم کورٹ نے ان کی سزائے موت برقرار رکھی ہے، تو ابھی یہ بھی نہیں معلوم کہ اس کے برقرار رہنے سے کیا جنرل مشرف کے تمام میڈل، تمام جو ٹائٹلز تھے اور ان کی پینشن مراد رکی ہیں یا نہیں۔ تو اسی طرح اب جج کے بارے میں بھی ابھی یہ وضاحت ہونا باقی ہے کہ جتنی بھی مراد انہوں نے لی ہیں کیا وہ ان سے واپس لی جائیں گی یا نہیں۔ تو یہ وہ سوالات ہیں جن کے آنے والے دنوں میں سپریم کورٹ اب پاکستان کو یقینی طور پہ بہت واضح جواب دینا ہوگا، کیونکہ اگر یہ جواب نہ ملا تو یہ جملہ کافی نہیں ہوگا اور یہ کہہ دینا کافی نہیں ہوگا کہ مظاہر علی اکبر نقوی کے حوالے سے سپریم جوڈیشل کونسل نے صدر مملکت کو یہ لکھ دیا ہے کہ وہ ان کو برطرف کر دیں، اور ان کو برطرف کیا جانا چاہیے تھا، اور جو استعفیٰ انہوں نے صدر مملکت کو لکھا تھا اس کو جو صدر مملکت نے فوری طور پہ منظور کر لیا تھا، وہ صدر مملکت کے استعفے کی منظوری بھی جو ہے وہ بظاہر اب سپریم جوڈیشل کونسل کے اس سفارش کے بعد وہ بے معنی ہو گئی ہے، وہ ارریلیونٹ ہو گئی ہے اور وہ غیر مؤثر ہو گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا صدر مملکت کو کی گئی یہ جو سفارش ہے اب وزیر اعظم کے مشورے پہ، وزیر اعظم کے ایڈوائس پہ صدر مملکت پابند ہیں کہ کیا وہ اس سفارش کو کتنے جلدی قبول کرتے ہیں، اور اس سفارش کے قبول کرنے کے بعد پھر وہ کون سی قانونی کارروائی ہے کہ جس کے نتیجے میں جو لوٹا ہوا مال ہے مبینہ طور پہ کیا اس کے حوالے سے کوئی ایف آئی آر کٹے گی یا کوئی انکوائری ہوگی، اور کیا اسی طرح کارروائی ہوگی جس سے عام لوگوں کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔